ऑर्फनेज। किसी को मिस कर रही हो? वो बेला थी। प्ले ग्राउंड के एक कोने में दरख्त के नीचे बैठी इल्हाम के सर पर पहुंचकर बोली, जो कि अपने गोद में रखी डायरी पर कुछ लिखने में मसरूफ थी। अचानक यूं बेला की आमद पर डायरी बंद कर दी और अपने घुटने के नीचे रख दी। किसी को मिस कर रही हो? बेला फिर बोली थी और वहीं इल्हाम के करीब बैठ गई। अम्मी अब्बू को। और वो रुकी थी। और आरिश को। वो आरिश जिससे तुम मिलने आती थी? इल्हाम ने इस बात में सर हिलाया। हाँ, वो तो चला गया शायद। कोई बात नहीं, तुम मेरे साथ खेल लो, मेरी भी अभी कोई दोस्त नहीं है। इल्हाम मुस्कुरा दी, फिर डायरी उठाती अपनी जगह से खड़ी हुई और इस बात में सर हिलाती बेला के पीछे पीछे चल दी। मौजूदा कहानी। ऑफिस की छत से लटकता वो इकलौता मध्यम सा बल्ब चल रहा था। तमाम कैबिन्स की लाइट ऑफ थी सिवाय तीसरे कैबिन के। वो इलाया का कैबिन था। तकरीबन अंधेरे में डूबे ऑफिस हॉल में वहां उस तीसरे कैबिन के शीशे की दीवारों से रोशनी बाहर झांक रही थी। वो मेज पर कोहनियां टिकाए सर हाथों में गिराए बैठी थी, गहरे गहरे सांस लेती, यूं कि ऑफिस के हॉल की खामोशी में उसकी सांस का रिदम साफ सुनाई दे रहा था। अचानक ऑफिस हॉल का दरवाजा खुला। कोई अंदर आया था। इलाया जूं की तूं बैठी रही। कुर्सी पर वो यूं बैठी थी कि जूते नीचे फर्श पर थे और वो सिमटी सी टांगे इकट्ठी किए कुर्सी पर पांव रखे बैठी थी। अचानक इलाया के सामने एक मग रखा गया। इलाया चौंकी। ओ साद, क्या खबर है? इब्राहिम को होश आया? कहते चेहरा उठाया। वो बिल्कुल किसी किस्म का काम या डिस्कशन के मूड में नहीं थी, लेकिन ड्यूटी थी। और फिर वो मजीद आरिश की सलावातें सुनने के मूड में तो हरगिज नहीं थी। इलाया ने चेहरा उठाया और फिर वो अगले पल ठटकी। वो आरिश था। इलाया ने चेहरा वापस झुका लिया। यकीनन तुम्हें पूछना होगा कि मैं बगैर रिपोर्ट के सुबह से कहाँ गायब थी। मुझे अर्जेंट कहीं जाना पड़ा था, सो मैं रिपोर्ट नहीं कर सकी। उम्मीद है अब इतनी सी बात में मेरे लिए सजाए मौत जारी नहीं हो जाएगी। वो सामने मेज पर रखा कप एक पल को भूल गई थी। मैं जानता हूँ आप अहमद साहब की तरफ गई थी। इलाया ने आरिश की तरफ सवालिया अंदाज में देखा। इल्हाम ने इन्फॉर्म किया था। उसने कहा था कि आप ऐसी बातें, अहम बातें बताना भूल जाती हैं मिस इलाया। ग्रेट। वो उकताई सी बोली थी। आरिश के लहजे में उकताहट इतनी ही थी, पर आज लहजा मध्यम और थका हुआ था। अचानक एक और मेज पर मग रखा गया। इलाया चौंकी। वो भी कुर्सी खींचता वहीं बैठ गया। इलाया एकदम गैर आरामदेह हुई थी। बैठकर वो कैबिन का जायजा लेने लगा, जिसकी दीवारों पर मुख्तलिफ स्टिकी नोट्स, मेज पर बिखरी पड़ी फाइल्स, दरारों से बाहर झांकते कागजात। और फिर उसकी नज़र इलाया के पैरों पर रुकी थी। उसके माथे पर जरा बल उभरे थे। वहाँ एक पैर में स्याह सॉक्स थी और दूसरे में भी स्याह सॉक्स ही थीं, लेकिन उंगलियों की तरफ सफ़ेद निशान थे। यकीनन कोई और डिज़ाइन था। बाकी ऑफिस तो अपनी जगह, लेकिन मुख्तलिफ जराबें इसके मिजाज पर एकदम से गिरा गुजरी थीं। इलाया ज़रा बुखलाई थी। सामने मेज़ पर रखे मग देखे। एक का हैंडल बिल्कुल इलाया की तरफ था और दूसरे का आरिश की सीध में, गोया नाप कर 90 डिग्री के एंगल पर रखे गए हों। और ये इलाया के मिजाज पर गिरा गुजरा था। इसने फौरन अपनी तरफ के मग का रुख घुमाया, फिर और अगले ही लम्हे इलाया को अपनी गलती का एहसास हुआ। आप सिर्फ छूने की बजाय इसे पी भी सकती हैं, जहर नहीं है इसमें। चारों न चार इलाया ने मग अपनी जानिब खिसकाया था। मैं नहीं जानता आपके दिमाग में भी क्या चल रहा है। आप मेंटली अपने हाल में मौजूद नहीं हैं, पर स्टिल मुझे आपसे कुछ सवालात करने हैं मिस इलाया। आह, तो वो इतना तो समझ सकता था कि सामने वाला अच्छा मूड में नहीं है। ग्रेट। आपको पता है जब कोई दिमागी तौर पर अपसेट हो तो क्या किया जाता है? इलाया ने मग वापस रखा। आरिश जवाबन खामोश रहा। सवालिया खामोशी। उसे थोड़ी देर तन्हा छोड़ देते हैं ताकि वो अपने दिमागी तूफान से निपट सके। पर खैर, आप में ऐसी इंसानी खूबियाँ कहाँ इंस्पेक्टर साहब? पूछिए, क्या पूछना है? आरिश ने अपना मग उठाया और टांग पर टांग रखता सीधा हुआ। इलाया ठटकी। तो वो वाकई नहीं जाने वाला था। उफ, किस कदर बेहिस इंसान है ये। आपका और इल्हाम का बचपन कहाँ तक साथ गुजरा है? जब तक मैं इस्लामाबाद नहीं चली गई थी तब तक हम एक ही स्कूल में पढ़ते थे। और आप इस्लामाबाद क्यों गई? मेरे पेरेंट्स की डाइवोर्स हो गई थी। कहते कहते लहजा मध्यम हुआ। मैं डैड के साथ इस्लामाबाद गई और मॉम के घर वालों ने उनकी शादी किसी और से कर दी, सो वो जर्मनी चली गई। इस्लामाबाद जाने के बाद मैं दोबारा इल्हाम से नहीं मिली थी, हत्ता कि मेरी पोस्टिंग एबटाबाद हो गई और हम दोबारा से मिल गए। शायद वो कभी एबटाबाद छोड़कर नहीं गई थी। आप यकीन रखती हैं कि आप जिस इंसान को बरसों पहले छोड़कर गई थी, आज दोबारा मिलने पर वही इंसान होगा? बाय द वे, तुम सबको तुम बुलाते हो, तो मुझे खसूसी तौर पर आप कहने की क्या ज़रूरत है?
عجیب کریپی فیلنگ آتی ہے مجھے اس آپ سے. اور جہاں تک بات ہے الہام کی. الہیہ نے آخری گھونٹ بھرا اور مگ میز پر رکھا. الہام ایک معصوم، پر اعتبار، خوبصورت اور ذہین عورت ہے، کہتی الہیہ نے پیر نیچے کیے. وہ جانتی تھی عارش گھما پھرا کر صحیح، لیکن الہیہ کو کیا تصویر دکھانا چاہ رہا ہے. پاؤں میں جوتے اڑسے اور کھڑی ہوئی. میز پر سے اپنا والیٹ اور کارڈ اٹھا کے جیکٹ جیب میں اڑسی. وہ آج بھی ویسی ہی ہے جیسی تب تھی. میز سے خالی مگ اٹھا اور کیبن سے نکلنے لگی. جب اور تم، بھاری آواز اس کے الفاظ کے سماعت سے ٹکرائے تھے. وہ رکی، عارش کی جانب مڑی. وہ سامنے پینسل باکس میں لگے پوائنٹرز کو سیدھا کر رہا تھا. الہیہ کی نظر اس کے ہاتھ پہ گئی. مردانہ تراشیدہ ہاتھ ایک نفاست سے ان پوائنٹرز کو سیٹ کر رہے تھے. الہیہ کو لگا ابھی اس نے کچھ بھاری نکلا تھا، کچھ اتنا بڑا کہ لمحے بھر کو سانس لینا بھی ذرا مشکل ہوا تھا. میں بھی ویسی ہی ہوں، وہ نہ سمجھی سے بولی تھی. عارش کھڑا ہوا، الہیہ کے بالکل مقابل. یوں کہ نظروں کی سیدھ میں الہیہ کو صرف اس کا سینہ دکھائی دے رہا تھا، جس پر کاٹن کی ہلکی بھوری شرٹ تھی. وہ کیجول کپڑوں میں بھی زیادہ تر ڈریس سوٹ ہی پہنتا تھا. عارش نے غیر محسوس انداز میں اس کے ہاتھ سے مگ پکڑا. میں نے انسان کے بدلنے کی بات نہیں کی. الہیہ 2 قدم پیچھے ہوئی. نہ الہام کی، نہ تمہاری. میں نے حقیقت کی بات کی ہے، حقیقت کے بدلنے کی. اور الہیہ کو لگا اس کے دل نے ایک بیٹ مس کی تھی. وہ آپ پر ہی ٹھیک تھا، مس الہیہ ہی بہتر تھا. تم اور تمہاری. اسے لگا وہ بہت قریب سے بول رہا ہے، بہت غیر آرام دہ. اب آپ کو گھر جانا چاہیے مس الہیہ. الہیہ نے فوراً چہرہ اٹھایا. آنکھیں خوف و حیرت سے پھیل گئی تھیں. کیا اس نے ابھی میرا دماغ پڑھ لیا، جو فوراً تم سے آپ پر واپس آ گیا تھا؟ الہیہ کیبن کے دروازے کی طرف آئی تھی. اس کیبن سے نکلنے اور گھر کے دروازے سے داخل ہونے تک آپ کی حقیقت بدل چکی ہوگی مس الہیہ. مجھے نہیں پتا آپ کو کیوں لگا کہ جس شخص کو برسوں پہلے آپ چھوڑ کر گئی تھیں، اس نام اور جسم میں آپ کو وہی شخص واپس ملے گا. کیا وہ کوئی جادوگر ہے؟ کیا وہ اسے کوئی شراب دے رہا ہے؟ اور وہ لمحہ جس میں آپ کو یہ بات ریئلائز ہوتی ہے، اسے دھوکہ کہتے ہیں. کہتا وہ الہیہ کے قریب سے کیبن کے دروازے سے نکل گیا اور آفس کے دوسرے کونے میں بنے کچن کے دروازے کی طرف چل دیا، جو کہ اندھیرے میں ڈوبا تھا. الہیہ رکی نہیں، فوراً آفس سے نکل گئی. عارش دونوں کپلیوں آفس کے سنک کی طرف گیا. وہ جانتا تھا وہ کیا کرنے میں کامیاب ہو چکا ہے. حقیقت کیا ہے؟ ایک سچ یا جھوٹ؟ کسی یونانی کی سوچی گئی تخلیق، کسی کا یقین، کسی کا گمان، کسی کہانی ساز کی کہانی یا کسی کے تخیل کی حقیقی شکل. پر ایک بات ثابت ہے، حقیقت سب ہے اور حقیقت کچھ بھی نہیں. وہ جگہ مکمل سفید تھی، نہ کوئی شے، نہ فرد، بس وہ تھی. انجان سے اطراف میں نظریں دوڑاتی سیدھ میں چلی جا رہی تھی. اور پھر اچانک اسے کچھ سنائی دیا، جیسے سسکی ہو. وہ مڑی، وہاں دور دور تک کچھ بھی نہیں تھا. کون ہے؟ وہ بولی. آواز ایک وقت میں کئی آوازوں میں بدل کر پلٹی تھی. اچانک منظر بدلا. اب کے وہاں سفید کمرہ نہیں، بلکہ اس کا انویسٹیگیشن ڈپارٹمنٹ تھا. روشنی مدھم تھی. وہ آہستگی سے ایک طرف بنے کیبن کی طرف گئی جہاں سے روشنی آ رہی تھی، اور پھر ایک اور سسکی گونجی. عارش، وہ کہتی کیبن میں داخل ہوئی. وہاں ایک بڑا مردانہ وجود میز پر سر رکھے سسک رہا تھا، جسم ہچکیوں کے ساتھ جھٹکے کھا رہا تھا. کیا ہوا عارش؟ اس نے اس کے بال ذرا چھوئے تھے. میں نے انہیں نہیں مارا، بھیگا سا جواب آیا تھا. اسے لگا اس کا دل بھینچ رہا ہے، جیسے کچھ اس کے سینے پر دباؤ ڈال رہا ہو. وہ سانس نہیں لے پا رہی تھی، اور پھر اسے محسوس ہوا وہ رو رہی تھی. اس کے پاس کوئی جواب نہیں تھا. وہ بس یوں ہی کھڑی اس کے وجود کو دیکھتی رہی. اچانک اسے بہت کھینچ کے سانس لینا پڑا تھا، اور وہ جاگ گئی. صبح کے 8 بج رہے تھے، اور الہیہ اندھیرے میں ڈوبے کمرے کے وسط میں پڑے بیڈ پر بیٹھی تیز تیز سانس لے رہی تھی. اس کے گال تر تھے اور گلا خشک، اور پھر وہ ایک دم وہ بھی رونے لگی. وہ ابھی ایک لیوسڈ ڈریم سے واپس آئی تھی. وہ ان بالوں کی نرمی ابھی بھی اپنے ہاتھوں پر محسوس کر سکتی تھی، اور وہ آواز، سب بہت ریئل تھا. اس کا دل ابھی تک دکھ رہا تھا. وہ اونچی اونچی رونے لگی، جیسے کوئی اٹکا غبار تھا جو اب بہنے لگا تھا. کیسی ہے میری بیٹی؟ تم پولیس میں ہو؟ ہاں الہیہ، تم جاؤ، میں آ جاؤں گی. میں نے انہیں نہیں مارا. اور تم؟ میں نے انسان کے بدلنے کی بات نہیں کی، نہ الہام کی، نہ تمہاری. میں نے حقیقت کی بات کی ہے، حقیقت کے بدلنے کی. وہ اور اونچی رو رہی تھی، حتیٰ کہ اس کے سر میں ٹیسیں اٹھنے لگیں اور سانس مشکل ہونے لگا. وہ ایک دم بیڈ سے اتری.
فی الحال اسے شدت سے ایک ہی خواہش ہو رہی تھی، اسے عارش کو دیکھنا تھا۔ کیوں؟ اگر حقیقت ہمارے عقائد ہیں تو بس اتنی سی دیر لگتی ہے حقیقت بدلنے میں، اور اگر حقیقت ہمارے محسوسات ہیں تو اتنی سی دیر لگتی ہے جذبات کے بدلنے میں۔ وہاں انٹیروگیشن روم کے وسط میں پڑی میز کے عین اوپر جلتا بلب پورے کمرے کو روشن کرنے کے لیے کافی تھا۔ میز کے ایک طرف 2 کرسیاں تھیں اور دوسری طرف ایک۔ اس ایک کرسی پر الہام بیٹھی تھی، دونوں ہاتھ میز پر تھے، یوں کہ انگلیاں ایک دوسرے میں جکڑی تھیں۔ چہرہ اسپاٹ تھا پر منتظر سا۔ انٹیروگیشن روم کا دروازہ کھلا، عارش اندر داخل ہوا۔ الہام ذرا سیدھی ہوئی۔ اسی وجہ سے ابراہیم نے عارش کے ہاتھ سے پیکٹ جھپٹنا چاہا۔ مجھے پتا تھا بلا کچھ سوچے سمجھے الہام کو اس کیس میں گھسیٹیں گے۔ تو تمہیں لگتا ہے میں بس منتظر ہوں کہ مجھے الہام کو کسی نہ کسی طرح اس کیس میں گھسیٹنے کا موقع ملے؟ ابراہیم خاموش ہو گیا، وہ عارش کی بات کا مکمل مطلب سمجھ نہیں پایا تھا۔ عارش نے فائل اپنے سامنے میز پر رکھی اور ایک اندر باہر جھلکتا لفافہ الہام کے سامنے رکھا۔ وہ بہت کامیابی سے الہام کو اس کیس سے جوڑ چکا تھا۔ الہام نے ہاتھ بڑھا کر لفافہ اٹھایا اور کھول کے اندر موجودہ وہ چھوٹی سی انگوٹھی نکالی، پھر یکدم گویا ہوئی۔ ہم یہاں ابراہیم کے کیس کے سلسلے میں ہیں نا، تو یہ انگوٹھی کہاں سے آ گئی؟ بالکل، میں بات وہیں سے شروع کر رہا ہوں جہاں ابراہیم پوری نہیں کر پایا، عارش شکوت سے بولا تھا۔ ٹھیک ہے، عارش نے پیکٹ کھینچ لیا۔ تم اپنی الہام کو بچانا چاہتے ہو تو یہ بھی کر کے دیکھ لو، تمہارے پاس 1 دن ہے۔ لیکن عارش پیکٹ ایک طرف رکھنے لگا، پھر ابراہیم کی طرف مڑتا گویا ہوا۔ لیکن ہم اسے لیگلی کریں گے۔ ابراہیم کے ماتھے پر ذرا کو بل آئے تھے۔ سٹنگ آپریشن کا مشورہ تم نے ہی دیا تھا نا، تو بس ہم۔ عارش کی بات ابھی بیچ میں ہی تھی۔ میں نے سٹنگ آپریشن الہام پہ کرنے کا نہیں کہا تھا، اصلی مجرم پہ کہا تھا۔ اور آپ کو کیوں لگا کہ الہام مجرم ہے؟ تمہیں کیوں لگا کہ الہام مجرم نہیں ہے؟ ابراہیم کو جیسے چپ لگی تھی۔ الہیہ ابھی آفس میں داخل ہوئی تھی۔ سعد اور حالہ وہاں انٹیروگیشن روم کے باہر کمپیوٹر کی اسکرین کے سامنے موجود تھے۔ الہیہ نے اس کے سر پر پہنچ کر ایک چپت رسید کی تھی۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ حالہ مڑی۔ انٹیروگیشن سیکھ رہی ہوں سر، عارش نے کہا تھا میں والنٹیئر کام کے ساتھ ایسی چیزوں کا مشاہدہ بھی کر سکتی ہوں۔ الہیہ نے کھا جانے والی نظروں سے اسے دیکھا، پھر ذرا پرے کو دھکیلتی کمپیوٹر کے سامنے کرسی کھینچ کر بیٹھ گئی۔ وہ الہام جی ہیں، سعد بولا تھا۔ ہاں جانتی ہوں۔ سب نے حیرت سے مڑ کر الہیہ کی جانب دیکھا۔ آج وہ غصہ کیوں نہیں کر رہی؟ سرمد کہاں ہے؟ وہ ہسپتال گیا ہے ابراہیم کا پتہ کرنے۔ کیا خبر ہے؟ پتہ نہیں، ابھی تک سرمد کا فون نہیں آیا۔ تمہیں کیوں لگا کہ الہام مجرم نہیں ہے؟ صرف جرم کرنے والا مجرم نہیں ہوتا، ایک مجرم کو جاننے اور اس کے جرم کا راز رکھنے والا بھی مجرم ہوتا ہے۔ ابراہیم کو جیسے چپ لگ گئی۔ اچانک سعد کا فون بجنے لگا۔ یہ انگوٹھی تمہاری ہے؟ عارش نے حتمی سا سوال کیا تھا۔ الہام گوم گوم سی اسے دیکھے گئی۔ اوہ، سرمد کی کال ہے۔ سعد نے اسکرین دیکھی۔ الہیہ نے اشارے سے اسے کال اسپیکر پر لگانے کا کہا۔ سعد نے کال آن کر اسپیکر پر لگا کر میز پر رکھ دی۔ ہاں سرمد، کیا حالت ہے ابراہیم کی؟ الہیہ کے کان فون کی طرف تھے، لیکن نظریں اسکرین کے پار بیٹھی الہام کے چہرے پر گڑی تھیں۔ یا تو یہ انگوٹھی الہام کی ہے یا پھر نہیں، یا تو وہ کہیں قصوروار ہے یا پھر نہیں۔ تم ثابت کرو گے کہ الہام بے قصور ہے، یا پھر؟ کہتے ہوئے عارش کے ماتھے پر بل پڑے تھے۔ ابراہیم کی ریڑھ کی ہڈی میں جیسے کوئی سنسنی سی دوڑی تھی۔ ابراہیم ہسپتال سے غائب ہے۔ ایک بم پھٹا تھا۔ یا پھر وہ الہام جسے تمہیں محبت ہے، اسے تم آخری بار دیکھو گے۔ واٹ؟ الہیہ اپنی جگہ سے کھڑی ہوئی۔ سعد اتنی دیر میں انٹیروگیشن روم میں داخل ہو چکا تھا۔ ابراہیم ہسپتال سے غائب ہے، وہ عارش کے سر پر پہنچ کر بولا۔ اور پھر شاید تم بہتر فیصلہ کر پاؤ، لیکن شاید تب تک بہت دیر ہو چکی ہو۔ اس آپریشن میں اہم کردار تم خود ہی ادا کرو گے، اور سچ بھی تم خود اپنی نگاہوں سے دیکھو گے۔ چونکہ تم اس آپریشن میں بہت کرٹیکل رول پلے کر رہے ہو، سو اگر الہام قصوروار ٹھہری تو تمہاری جان کو خطرہ ہو سکتا ہے، پر فکر مت کرو، الہام اتنی آسانی سے میری نظروں سے غائب نہیں ہو سکتی۔ عارش نے الہام کی سلامتی کی گارنٹی ابراہیم کو دے دی تھی، پر ابراہیم اپنی جان کی گارنٹی لینا بھول گیا تھا۔ فیصلہ ہو گیا۔ عارش اپنی جگہ سے کھڑا ہوا تھا۔ وہ الہام کی ہی انگوٹھی تھی۔ الہام نے اپنے قدموں میں پڑا پرس اٹھایا اور میز پہ رکھ کے اس میں کچھ تلاشنے لگی۔ الہام نے پرس سے کچھ نکالا جو کہ اس کی مٹھی میں تھا۔ عارش نے ہتھکڑیاں نکالی تھیں۔ تمہیں ابھی اور اسی وقت اریسٹ کیا۔ الہیہ ابھی بھی روم میں داخل ہوئی تھی۔ الہام نے اوندھی مٹھی میز پر کھولی اور وہاں موجود ہاتھ میں چیز میز پر منتقل کر دی۔
اور اگر الہام قصوروار نہ ٹھہری تو؟ ابراہیم کا لہجہ تکلیف دیتا۔ عارش نے ذرا حیرت سے میز پر پڑی وہ چیز دیکھی تھی۔ وہ الہام کی انگوٹھی تھی جس کا نگینہ غائب تھا۔ میری انگوٹھی کا نگینہ کچھ دنوں پہلے نکل کے کہیں گر گیا تھا۔ نیا نگینہ لگوانے کا وقت ہی نہیں ملا، سو یہ یوں ہی میرے پرس میں پڑی تھی۔ کہتے کہتے الہام کا لہجہ ذرا کرخت ہوا تھا۔ عارش کی آنکھیں پھیلی ہوئی تھیں، ہاتھ ساکت تھے، گویا ابھی کسی نے ایک سرد تماچا رسید کیا ہو۔ اور اگر الہام قصوروار نہ ٹھہری تو؟ ابراہیم کا لہجہ تکلیف دیتا۔ عارش مسکرایا۔ اسے یقین تھا ایسا نہیں ہوگا۔ تو تم صحیح سلامت یہاں موجود ہوگے۔ الہام نے عارش کو دیکھا تھا۔ عارش ابھی بھی کہیں اٹکا ہوا تھا۔ تم یہاں ہو بے قصور تو ابراہیم؟ شٹ! عارش کے یوں ڈگمگاتے لہجے پر سب نے ایک ساتھ عارش کی جانب دیکھا تھا۔ اس نے صرف ناسمجھی میں ایک نگاہ سب پر دوڑائی تھی۔ اس کے ماتھے کے بل گہرے ہوئے تھے، گردن کی رنگیں تنی۔ وہ مکمل الہام کی جانب مڑا اور غصے میں دونوں ہاتھ کے مکے بنا کر میز پر مارے۔ ایک قہر آلود نگاہ الہام پر ڈالی تھی۔ وہ تیسرا کون ہے؟ عارش اور الہام کی لاکڈ آنکھیں۔ پاس موجود ہر شخص صرف اتنا بتا سکتا تھا کہ عارش کچھ جانتا ہے جو سب نہیں جانتے، اور وہ جو عارش جانتا ہے الہام اپنی آنکھوں میں جھلکنے نہیں دے رہی تھی۔ پھر اس بات میں سر ہلایا، مسکراتے ہوئے دانت پیسے تھے۔ اگر ابراہیم کو کچھ ہوا؟ عارش کی بات ابھی بیچ میں ہی تھی۔ تو اس سب کی ذمہ دار تم ہوگے عارش۔ الہام نے بات مکمل کی۔ وہ غلط نہیں تھی، اس نے عارش کو منع کیا تھا۔ عارش کو الہام سے جڑے ماضی کے راز ان دونوں کے بیچ سے نکلنے نہیں دینے چاہیے تھے۔ پچھلی رات وہاں اسپتال کے وارڈ میں نائٹ بلب جل رہا تھا۔ کمرے کے وسط میں پڑے بیڈ پر چت لیٹا ابراہیم چھت کو گھور رہا تھا۔ اسے رات کو سب کے جانے کے بعد ہوش آ گیا تھا، لیکن عارش کے ڈاکٹر کو خاص تاکید تھی کہ صرف عارش کو انفارم کیا جائے۔ اچانک اس کے کمرے کا دروازہ کھلا۔ ابراہیم نے فوراً سے چہرہ گھمایا تھا۔ وہ عارش تھا۔ کیا الہام کو پتہ ہے کہ مجھے ہوش آ گیا؟ کیا انہوں نے میرا پوچھا؟ عارش خاموشی سے اس کے سر کا زخم چیک کرنے لگا۔ وہ وار اور ہتھیار کا اندازہ کرنا چاہ رہا تھا۔ کیا وہاں آس پاس کوئی گلدان موجود تھا جب تم ریسٹورنٹ کے پرائیویٹ سٹنگ ایریا میں داخل ہوئے؟ ابراہیم نے دانت بھینچے تھے۔ عارش نے کرسی کھینچی اور بیڈ کے قریب بیٹھ گیا۔ مجھے صحیح سے یاد نہیں، مگر ہاں، شاید وہاں ایک طرف بنے ایکویریم کے ساتھ زمین پر گملے پڑے تھے۔ کیا الہام نے قبول کیا کہ یہ اس کی انگوٹھی ہے؟ موقع ہی نہیں مل پایا۔ موقع آنے ہی نہیں دیا گیا۔ عارش نے کہتے ہوئے قریب سٹول سے اے سی کا ریموٹ اٹھایا اور اے سی کی کولنگ ڈاؤن کی۔ ابراہیم کا ضبط عارش جتنا اچھا نہیں تھا۔ میں ڈسچارج کب ہوں گا؟ صبح۔ اور میرے آنے سے پہلے آپ الہام سے کسی قسم کی پوچھ گچھ نہیں کریں گے؟ کیا میں تمہاری بات کا تابع ہوں؟ عارش نے ایک اکتائے سے لہجے میں کہا۔ پھر مجھے ابھی ڈسچارج ہونا ہے۔ ابراہیم اپنے اوپر سے چادر اتارتا اٹھنے لگا۔ عارش اپنی جگہ سے کھڑا ہوا اور شہادت کی انگلی سے ابراہیم کے ماتھے پر دباؤ ڈالتے ہوئے اسے واپس دھکیلا۔ مجھے بے وقوف انسانوں کی یہی ایک عادت پسند نہیں، وہ بہت جلد باز ہوتے ہیں۔ ابراہیم کا راہتا واپس لیٹا تھا۔ پھر اس نے عارش کو جاتے دیکھا۔ نظروں ہی نظروں میں اس کی پشت پر ایک لات وسیط کر چکا تھا۔ عارش کے نکلتے ہی ایک نرس داخل ہوئی تھی۔ ابراہیم خود کو کمپوز کرتا واپس لیٹ چکا تھا۔ نرس نے اس کی ڈرپ چیک کی، پھر وہاں اس کے سرہانے لگی مشینوں سے ریڈنگ نوٹ کرتی ہاتھ میں پکڑی فائل میں لکھی، پھر فائل ایک طرف رکھ کے انجیکشن بھرنے لگی۔ کیا آپ کو کسی چیز کی ضرورت ہے سر؟ ابراہیم کی پیٹ سے ذرا فاصلے پر کھڑی وہ گویا ہوئی۔ ابراہیم نے ریلیکس آنکھیں ایک دم کھولی تھیں، جیسے اچانک کچھ یاد آیا ہو۔ چھت کو گھورتے ہوئے آنکھیں ایک سے دو بار جھپکیں۔ نرس ایک ہاتھ میں پکڑا انجیکشن اس کے ہاتھ کی پشت پر لگے کینولا میں لگا رہی تھی۔ ابراہیم نے کچھ سوچنے کے انداز میں چہرہ مکمل نرس کی طرف کیا۔ اس کی نظر نرس کے انجیکشن لگاتے ہاتھ پر گئی، پھر اگلی اس کے چہرے پر۔ وہ قدم، اسے وہ قدم یاد آئے تھے جو اس نے وہاں بے ہوش ہونے سے پہلے دیکھے تھے۔ وہ چہرہ مانوس سا کیوں لگ رہا تھا، جیسے اس نے پہلے بھی اسے کہیں دیکھ رکھا ہو۔ نرس اس کے انجیکشن لگا چکی تھی۔ تم؟ اس کا سر چکرانے لگا۔ دھندلاتی آنکھوں سے اس نرس کو ایک اور انجیکشن بھرتے دیکھا تھا۔ عارش کچھ لمحوں کے توجہ سے چہرہ جھٹکتا سیدھا ہوا تھا اور پھر فوراً انٹیروگیشن روم سے نکل گیا۔ اسے جلد از جلد ہسپتال پہنچنا تھا۔ ساتھ بھی پیچھے پیچھے نکلا تھا۔ الہام اپنے پرس کی زپ بند کر رہی تھی۔ الہیا میز کے قریب آئی۔ الہام، یہ سب کیا ہے؟ مجھے کیوں نہیں پتا؟ ابراہیم تم سے ملنے کیوں آیا تھا؟
हाला वहां पीछे खड़ी थी। इल्हाम खामोशी से अपनी कुर्सी से खड़ी हुई। इल्हाम, मैं कुछ पूछ रही हूँ, ये अंगूठियों के क्या किस्से हैं? और आरिश? इल्हाम ने चेहरा उठाकर इलाया की जानिब देखा। पता है, रात में बहुत तेज बुखार था। इलाया को एकदम याद आया। सुबह उसके साइड टेबल पर एक अदद पानी से भरा बाउल और उसमें एक टॉवल डूबा पड़ा था। और तुम सोते में, पता है, बहुत कुछ बोल रही थी। वहां इल्हाम की आंखों में गुस्सा और दर्द साफ था। इलाया को चुप सी लगी थी। वो इल्हाम का ये तासुर बिल्कुल समझ नहीं पाई थी। क्या मुझसे कोई गलती हुई है? इलाया जैसे खुद से ही पूछ रही थी। इल्हाम ने मजीद कोई जवाब न दिया और पर्स कंधे पर डालती इंटेरोगेशन रूम से निकल गई। इल्हाम, वेट! इल्हाम! इलाया कहती पीछे आई थी। फिर अचानक सामने हाला को देखकर ठटकी। तुम अभी तक यहाँ आओ? थी। अब तो जा भी चुकी, कहती वो फौरन रूम का दरवाजा पार कर गई, गोया इलाया से यहीं खड़े खड़े शूट ना कर दे। एक लम्हे के वक्फे से हाला ने वापस दरवाजे से अंदर झांका था। वैसे पुलिस स्टेशन अब मेरी पसंदीदा जगह बन गया है। इतना ड्रामा तो मुझे नेटफ्लिक्स पर भी नहीं मिलता जितना यहाँ है। आपके इलाया ने हाथ में पकड़ी हथकड़ियाँ ही खींच कर मारी थीं, जो कि बंद दरवाजे से जा टकराईं। हाला भाग चुकी थी। इलाया ने एक गहरी सांस खींची और फिर एक लंबा सांस खारिज किया। इल्हाम। वो उस लफ्ज़ से आगे कभी इल्हाम के बारे में नहीं सोचना चाहती थी, कभी नहीं। वो इल्हाम उसकी इल्हाम ही है। इल्हाम के तासुर में कुछ था। इलाया को लगा उसका सांस बंद हो जाएगा। ऑर्फनेज। वो वही नेकलेस था। बेला पहचानती थी। इल्हाम के गले में पड़ा वो नेकलेस इलाया ने जाते हुए इल्हाम को अलविदाई तोहफे के तौर पर दिया था। इल्हाम नाश्ते के बाद बाकी लड़कियों की कतार में प्लेग्राउंड की तरफ जा रही थी, जहाँ कुछ ही देर में उनकी पीटी होनी थी। बेला भी साथ वाले कतार में चल रही थी जब उसकी नज़र इल्हाम की कमीज के गले से बाहर झलकते नेकलेस पर पड़ी। ग्राउंड में पहुंचकर मौका मिलते ही बेला दौड़कर इल्हाम के बराबर में आ खड़ी हुई। ये नेकलेस प्यारा है। इल्हाम ने चौंक कर आवाज की तरफ देखा। इलाया ने दिया था ना तुम्हें? इल्हाम फौरन से नेकलेस वापस कमीज के गले से अंदर की तरफ करने लगी, गो के वो छुप जाए। फिर बेला की तरफ देखते हुए इस बात में सर हिलाया और फिर मध्यम सा मुस्कुरा दी। बेला कितनी देर इल्हाम की तरफ देखती रही। तुम मेरी वैसी वाली दोस्त बन सकती हो जैसी तुम इलाया की थी? वो कह रही थी या शायद पूछ रही थी। इल्हाम ने बस जवाबन सर हिला दिया। तो तुम मुझसे बातें भी कर सकती हो जैसे तुम इलाया से करती थी? हाँ ज़रूर। पीटी शुरू हो चुकी थी। 1 2 1 2। पीटी वाली मैम ऊंची ऊंची चिल्ला रही थी। इल्हाम के चेहरे पर कुछ अजीब था। बेला समझ नहीं पा रही थी। बस वो कुछ कुछ तवज्जुह से ज़रा चेहरा घुमाकर उसे देख लेती। आखिर आधे घंटे की पीटी खत्म हुई। इल्हाम सीधी डोर्म्स की तरफ गई थी। बेला भी उसके पीछे दौड़ गई। कमरे में दाखिल होने की देर थी कि इल्हाम खुद पर काबू खो बैठी और अपने बेड में घुसकर रोने लगी। बेला वहां नीचे खड़ी ऊपर मुंह किए उसे देखती रही। तुम रो क्यों रही हो? फिर चिल्लाने के अंदाज में बोली। मुझे अपने घर जाना है। इल्हाम सिसकियों में कहती उठ बैठी। तो फिर यहाँ क्यों आई थी? बेला का सवाल मासूमाना ही था। इल्हाम और ऊंची रोने लगी। मुझे अम्मी अब्बू के पास जाना है। हिचकियों के दरमियान कहती वो फिर तकिए में सर दे के लेट गई। बेला कुछ देर तो खड़ी रही, फिर दरवाजे की तरफ बढ़ गई। उसे लगा शायद उसे इल्हाम को खुश करने के लिए कुछ करना चाहिए। मौजूदा कहानी। साद और आरिश अभी भी अस्पताल से निकल रहे थे। सरमद दूसरी छानबीन और तमाम करीबी सीसीटीवी फुटेज देखने के लिए जा चुका था। इब्राहिम के गायब होने का पूरे स्टाफ को नहीं पता था और सोने पे सुहागा कि उन्हें अस्पताल से कोई सीसीटीवी फुटेज भी नहीं मिला था। क्या आप और इब्राहिम हम सबको बताए बगैर कुछ खास कर रहे थे? आखिर साद के दिमाग में बिलबिलाता सवाल होंठों पर आ ही गया। आरिश का गाड़ी का दरवाज़ा खोलते हाथ रुके। वहां सामने उसकी गाड़ी में एक अदर डब्बा पड़ा था, छोटा सा, बिल्कुल ड्राइविंग सीट पर। साद को लगा आरिश उसकी बात पर ठटका था। आरिश मुड़ा, एक नज़र साद पर डाली। वो अंगूठी। मुझे और इब्राहिम को शक था कि वो अंगूठी इल्हाम की है। तुम इलाया को सब एक्सप्लेन कर देना। मुझे अभी कहीं और जाना है फ़ौरन। शाम में शायद मैं लौट आऊँ। आरिश कहता मुड़ा था और फिर सीट पर पड़ा डब्बा धकेल कर सीटों के दरमियान गिरा दिया। गो के साथ देख न ले। और हाँ, आरिश ने गाड़ी से अंदर किया सर वापस निकाला। अभी तुम ऑटो या टैक्सी लेकर चले जाओ, कार मुझे चाहिए। और प्लीज़, वो साद को बगौर देख रहा था। और प्लीज़ कोशिश करना मेरे वापस आने तक इल्हाम मंदिर से गायब ना हो। और इब्राहिम? साद का लहजा सर्द था, भवें ज़रा खिंची हुई थी। सब बातें छोड़कर उसने यही पूछी थी।
اسے میں واپس لاؤں گا، تم فکر مت کرو۔ اور اگر ابراہیم کو کچھ ہوا تو الہام جی نے ایسا کیوں کہا کہ اس سب کے ذمہ دار آپ ہوں گے؟ عارش کے اعصاب ڈھیلے پڑے تھے۔ اس وقت اسے اپنے سامنے کھڑا فین بوائے نہیں بلکہ ایک پولیس افسر محسوس ہو رہا تھا۔ فی الحال میں بھی اسی کوسچن مارک کے ساتھ کھڑا ہوں جس کے ساتھ تم سب۔ عارش کہہ کے خاموش ہوا۔ سعد نے فوراً رخ پھیر دیا اور سڑک کے کنارے جا کے ٹیکسی کو اشارے سے روکنے لگا۔ عارش بس اس کی پشت دیکھتا رہ گیا۔ سعد نے مڑ کر نہیں دیکھا تھا۔ عارش بھی چہرہ جھٹکتا مڑا اور گاڑی میں بیٹھتا گاڑی سٹارٹ کرنے لگا۔ اس کے سر کے پچھلے حصے میں اس وقت شدید ٹیسیں اٹھ رہی تھیں، لیکن فی الحال اس کے دماغ میں دو ہی خیال تھے، ابراہیم، الہام۔ عارش نے ڈبہ میز پر پٹکا تھا اور خود وہاں صوفے پر دراز ہو گیا۔ یہ ڈاکٹر ہمدانی کے کلینک سے منسلک ان کا پرائیویٹ روم تھا۔ عارش ہمیشہ سیدھا یہیں آتا تھا، اسے اجازت تھی۔ سامنے پڑی ڈاکٹر ہمدانی کی کرسی ٹیبل خالی تھی، شاید وہاں سے منسلک کلینک میں کسی پیشنٹ کے ساتھ سیشن میں تھے۔ عارش سختی اور عجلت سے فون کی اسکرین پر انگلیاں چلاتا کچھ ٹائپ کر رہا تھا جب ہمدانی صاحب کھنکارے اور وہ ابھی بھی درمیان کے دروازے سے داخل ہوئے تھے۔ عارش نے سر اٹھایا۔ ہمدانی صاحب ایک طرف پڑی کافی مشین کی طرف آ گئے اور 2 کپ کافی تیار کرنے لگے۔ آپ نے اس لڑکی کی معلومات نکالی؟ اس کے علاج کا کوئی ریکارڈ؟ آرفن ایج کا ریکارڈ؟ پچھلے دنوں وہ پولیس اسٹیشن میں اتنا مصروف تھا کہ اپنی ذاتی چھان بین اس نے ڈاکٹر ہمدانی کے حوالے کر دی تھی۔ ہمدانی صاحب نے بلیک کافی کا ایک کپ عارش کے سامنے رکھا اور دوسرا اپنی میز پر، پھر میز کی دوسری طرف جا کر ڈراور سے فائل نکالی اور لا کر عارش کے سامنے رکھی۔ میں اسے جانتا ہوں۔ ہمدانی صاحب نے ایک بم پھوڑا تھا۔ عارش نے فائل پر جھکا سر اٹھایا تھا۔ مطلب مکمل نہیں جانتا، لیکن بچپن میں اس کا باپ لایا تھا ایک دفعہ اسے میرے پاس، اور میرے ڈائگنوسس پروسیس کا مشورہ دینے پر عین متوقع، پھر دوبارہ کبھی نہیں آیا۔ پھر ہمدانی صاحب نے فائل کی طرف اشارہ کیا۔ اور اس کی یہ ہسٹری جو کہ صرف 15 سال تک ہے، پڑھ کے میرا تجربہ صاف بتا سکتا ہے کہ وہ سائیکوپیتھ ٹریٹس رکھتی ہے۔ اگر اس کا باپ وقت پر صحیح فیصلہ کر لیتا تو شاید وہ ٹھیک ہو جاتی۔ ہمدانی صاحب ابھی مزید بول رہے تھے، لیکن عارش کہیں اٹکا ہوا تھا۔ وہاں فائل کے آخر میں اس کی آرفنیج چھوڑنے کی تاریخ، وہ وہی تاریخ تھی جب الہام نے بھی آرفنیج چھوڑا تھا۔ بھلا وہ دونوں ایک ساتھ آرفنیج کیوں چھوڑ گئیں؟ عارش نے فائل واپس پلٹی اور شروع سے اسے دیکھنے لگا۔ بیلا اکبر، وہ زیر لب بڑبڑایا۔ اس کے پیرنٹس کی موت، اس کا یتیم خانہ آنا، اس کے فاسٹر پیرنٹس کی موت، اور پھر اس کا یوں یتیم خانہ چھوڑ دینا بغیر کسی ایڈاپشن کے۔ عارش نے فائل بند کی اور پوری قوت سے میز پر پٹکی تھی۔ ہمدانی صاحب تب تک وہاں میز پر پڑا وہ ڈبہ اٹھا کر الٹتے پلٹتے اس کا جائزہ لے رہے تھے۔ یہ تیسرا ہے، عارش بغیر سر اٹھائے بولا۔ معلوم ہوتا تھا وہ پہلے بھی شاید ہمدانی صاحب سے اس کا ذکر کر چکا ہے۔ ہمدانی صاحب ڈبہ کھول چکے تھے۔ وہاں ایک عدد کارڈ تھا۔ آئی سی۔ وہاں کارڈ کی ایک طرف ریممبر می لکھا تھا اور دوسری طرف ایک لفظ۔ وہ پورا کارڈ ایک مختص رنگ کا تھا، ووڈز، بلڈنگ۔ عارش نے پچھلے کارڈز کے الفاظ دہرائے تھے، بیک یارڈ۔ ہمدانی صاحب نے ہاتھ میں پکڑے کارڈ پر لکھا تیسرا لفظ دہرایا۔ تم ان کا مطلب جانتے ہو، ہے نا؟ عارش کا سر دونوں ہاتھوں میں گرا ہوا تھا۔ ہر باکس تمہیں مرڈر کے بعد ملتا۔ ان کی بات ابھی بیچ میں ہی تھی کہ میں جانتا ہوں، عارش چلایا۔ ہر باکس عارش کو مرڈر کی واردات کے بعد ملتا تھا، جیسے پہلا ووڈز اسے اس عورت کی قتل والی رات سے اگلی صبح ملا تھا جب وہ ایئرپورٹ سے اترا تھا، اور بلڈنگ اسی بنگالی کے قتل کی رات ملا تھا، لیکن انہیں لاش کافی دیر بعد ملی۔ دونوں کارڈز میں ان جگہوں کی نشاندہی تھی جہاں قاتل نے لاش کو پھینکا تھا۔ اسی کے بدولت عارش اس بنگالی کی لاش کی بلڈنگ کی موجودگی کا پتہ لگا پایا تھا۔ اور اب تیسرا کارڈ تھا، بیک یارڈ۔ اچانک عارش کا فون بجا تھا۔ سرمت کی کال تھی۔ عارش نے کال اٹھائی۔ ہاں سرمت، کچھ معلوم ہوا؟ نہیں، وہ الہام جی۔ عارش کو لگا اس کے قدموں تلے سے زمین کھینچی جا چکی ہے۔ وہ الہام جی نہ جانے کہاں چلی گئی ہیں، ہم نے ان پہ پوری نظر رکھی ہوئی تھی، پر… عارش نے کال کاٹ دی اور گہرے گہرے سانس لینے لگا۔ سر کے پچھلے حصے میں ٹیسیں بڑھ گئی تھیں۔ وہ فائل اور ڈبہ اٹھاتا فوراً وہاں سے نکلا تھا۔ ہر باکس تمہیں مرڈر کے بعد ملتا ہے، اس کا دماغ چکرا رہا تھا۔ آرفنیج۔ تمہیں جنگل پسند ہے؟ 14 سالہ الہام ڈاؤن اسٹڈی ٹیبل کے سامنے بیٹھی کچھ پڑھ رہی تھی جب بیلا نے اچانک بالکل چہرہ اس کے سامنے کرتے ہوئے کہا۔ پچھلے 2 سالوں میں ان کی دوستی خوب بڑھ گئی تھی۔ جہاں الہام تھی وہاں بیلا، اور جہاں بیلا وہاں الہام۔ ہاں، مجھے درخت پسند ہیں۔
इल्हाम ने किताब से चेहरा उठाए बगैर कहा। तुम ऑर्फनेज के पिछली तरफ वाले जंगल में गई हो कभी? बेला किसी तजस्सुस से बोल रही थी। नहीं, वहां देखने के लायक कुछ खास नहीं, मैं भला वहां क्यों जाऊंगी? बेला ने मुंह बसूरा था। तुम इतनी बोरिंग क्यों हो इल्हाम, हम कल जाएंगे, सही है ना? इल्हाम ने किताब बंद की। तुम्हें पता है ना, 12 साल से बड़ी लड़कियों को बिला वजह बाहर जाने की इजाजत नहीं है। पर मेरे पास एक बहुत जबरदस्त आइडिया है। बेला अपनी जगह से खड़ी हुई। क्या? अब कि इल्हाम मुकम्मल उसकी तरफ मुड़ चुकी थी। मौजूदा कहानी। आरिश पुलिस स्टेशन पहुंचा तो सामने इलाया, सरमद और साद मौजूद थे। आरिश के आते ही इलाया और सरमद अपनी जगह से खड़े हुए। हाँ, उसके बरक्स साद अपनी जगह पर ही बैठा रहा और कोई फाइल खोलकर पढ़ने लगा। साद ने कहा था तुम खुद सब आकर एक्सप्लेन करोगे। अब बताओ क्या बात है, ये सब क्या चल रहा है? आरिश ने साद को गुस्से से एक नजर देखा था। इल्हाम की क्या खबर है? आरिश ने उल्टा सवाल किया था। वो मुझे बताकर नहीं गई, लेकिन शायद किसी कोर्ट के काम से गई हो। आ जाएगी। क्या तुम्हें उस पर भरोसा नहीं है? इलाया, मुझे कितनी बार ये बात आपको बतानी पड़ी है कि ये पुलिस स्टेशन है, यहाँ भरोसा भरोसा कुछ नहीं होता। वो फिलहाल एक सस्पेक्ट। लेकिन तुम्हारे पास क्या सबूत है कि वो सस्पेक्ट है? आरिश की बात काटते इलाया की आवाज़ ऊंची हुई थी। आरिश एकदम चुप हुआ। सरमद जरा आगे आया था। इलाया, ठंडे दिमाग से सोचें, अभी हम यहाँ लड़ नहीं सकते। मैं वही ढूंढ रहा हूँ, आरिश आहिस्तगी से बोला, सर्द लहजे में। फिर कुछ कहने को मुंह खोला ही था कि वापस बंद कर लिया और समझ की जाने मुतवज्जे हुआ। सीसीटीवी रिकॉर्ड का क्या बना, कुछ पता चला? हाँ, मेरे पास कुछ है आपको दिखाने को। सरमद अपने कैबिन में लैपटॉप उठाने गया था। आरिश की तवज्जो सरमद से हटी तो मालूम हुआ कि लाया उसे ही देख रही थी। माथे पर बल्लिए भवें चढ़ी हुई थीं। आरिश ने चेहरा झटका और सरमद की तरफ चल दिया। इलाया ने एक गहरा सांस खारिज किया। वो इल्हाम और आरिश को एक तराजू के 2 पलड़ों में रख चुकी थी। दोनों पलड़े मुसलसल ऊपर नीचे हो रहे थे। कौन सा पलड़ा पहले फर्श छूता है, शायद उसी का इंतजार था, या शायद वो हर कुछ जानना नहीं चाहती थी। अप्रैल की आखिरी तारीखें, साल 2022। मैं अपने प्राइवेट इन्वेस्टिगेशन के धंधे में इससे ज़्यादा खुश थी। हालांकि कांटे से सामने पड़ा केक के टुकड़े करती बोली। धंधा? लफ्ज़ देखो अपने। फिजा ने उसे घूरते हुए कहा। इसका कुछ नहीं हो सकता, इसे आम इंसानी ज़िंदगी रास ही नहीं है। मुझसे लिखवा लो, सिविल सर्विसेज में जाने से पहले जेल में होगी, अपने किसी ऊट पटांग धंधे की वजह से। रिदम ने साफ मजाक उड़ाया, फिर केक का एक बड़ा सा टुकड़ा अपने मुंह में रख लिया। हाला ने जवाबन मुंह चिढ़ाया। वो तीनों इस वक्त एक छोटे से मकामी कैफे में मौजूद थी। चौंका अंदर इतनी खास सर्दी नहीं थी, तो तीनों के कोट उनकी कुर्सियों की पश्च पर लटक रहे थे। नया सेमेस्टर शुरू हुए महीना हो चुका था और आज वो काफ़ी अरसे बाद मटर गश्ती करने निकली थी। और उस हैंडसम साइकोपैथ के बारे में बताओ, क्या उसे टाकरा होता है कभी तुम्हारा? फिजा का निद्दापन वापस लौट आया था। टाकरा? वो मुझे हर तरह के इंटेरोगेशन में बैठने की इजाज़त देते हैं और तो और मेरी राय भी पूछते हैं। ओ लकी यार, रिदा और फिजा बैक वक्त बोली थी। बिल्कुल, और उनकी आरा की मदद से हम अभी तक तारीख के सबसे मुश्किल केसेस भी हल कर चुके हैं। वो मर्दाना आवाज़ थी और तीनों ने बैक वक्त सर उठाया। हाला का निवाला गले में ही अटका था। वो साथ था, हाला की पिछली तरफ की कुर्सी पर बैठा हुआ था। पश्च तो हाला की तरफ थी, लेकिन वो उनकी बातें साफ सुन सकता था। ये कौन है? फिजा बोली थी। हाला पहचान चुकी थी, लेकिन फिर भी कंधे अचकाए और जल्दी जल्दी में सामने पड़ा केक खाने लगी। मैं वही हूँ जिसने इनकी आरा से भरपूर फ़ायदा उठाया, बल्कि हमारी टीम की तो प्रमोशन भी हो गई। हाला को अत्थू छिड़ा था। सीरियसली? फिजा और रिदा ने बैकवक्त हाला की जानिब देखा था। चलो यार, खा लिया मैंने। हाला जवाब देने की बजाय उठ खड़ी हुई। साद उनसे पहले खड़ा हो चुका था, फिर उनके मेज़ के मुकाबले आकर खड़ा हुआ। हाय स्मार्ट लेडीज़, वो रिदा और फिजा की तरफ देखते हुए बोला। फिजा आगे फाड़े उसे देखी गई, फिर पीछे को गिरने लगी जब रिदा ने टहुका दिया। हाय, रिदा ने सर को ज़रा सा कम देते हुए कहा। ओह हाय हाय, फिजा भी बोल पड़ी। साद ने हाला पर निगाह डाली, जो कि ऑलरेडी चबा जाने वाली नज़रों से उसे घूर रही थी। चूँकि आप हाला की फ्रेंड्स हैं, तो कभी आप भी स्टेशन विजिट कीजिएगा। चाय पानी मेरी तरफ से। आखिर आप भी तो देखें कि हाला कितनी ज़हीन और मेहनती है। और हाला का मुंह खुला रह गया। ज़रूर ज़रूर, फिजा ने फ़ौरन हामी भरी थी। चलो यार, तुम दोनों निकलो यहाँ से। हाला ने दोनों को धकेलते हुए बाहर की तरफ किया और मुड़कर एक नज़र हंसी दबाए खड़ी साद पर डाली, जो कि अब सीटी बजाता बिल पे कर रहा था।
तुम्हें तो मैं देख लूंगी बाद में, कहती वो भी फिजा और रिदा के पीछे कैफे से निकल गई। चौंका आज ऑफ डे था। इलाया स्टेशन नहीं गई थी, बल्कि घर ही में डाइनिंग टेबल पर लैपटॉप खोले बैठी किसी काम में मसरूफ थी। घुंघराले बाल कंधों पर बिखरे पड़े थे, जिन्हें माथे पर से बैंड लगाकर थोड़ा समेटा गया था ताकि चेहरे पर न आए। ढीले से सूती सफ़ेद कुर्ता शलवार में मलबूस नाक पर बड़ी सी सिल्वर फ्रेम की ऐनक धरी थी। ऐनक के शीशों में मुनक्किस होता लैपटॉप की स्क्रीन पर उभरता मवाद बहुत तेजी से ऊपर नीचे हरकत कर रहा था। अचानक उसने झुंझुलाते हुए लैपटॉप की लिड गिरा दी। दिमाग काम में लग ही नहीं रहा था। दिमाग मुसलसल इब्राहिम, इल्हाम और आरिश में उलझा हुआ था। आरिश की लाख कोशिश के बावजूद इल्हाम का अरेस्ट वारंट नहीं बन पाया था। इब्राहिम के केस में किसी किस्म की पेशरफ्त नहीं हो पा रही थी। और आखिर आरिश खुलकर सबको क्यों कुछ नहीं बताता? ना जाने क्या क्या छुपा रखा है जो हमें नहीं पता। शायद हम सबको मालूम हो जाए तो हम सब मिलकर उसका हल निकाल सकें। इलाया बड़बड़ाती जा रही थी, साथ साथ करीब पड़े सेलफोन को उठाकर ऑन किया और चेक करने लगी। अचानक अपार्टमेंट का दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई। इलाया चौंकी। यकीनन इल्हाम होगी। वो कुर्सी से टांगे उतारती स्लीपर्स अड़सती अपनी जगह से खड़ी हुई। वो इल्हाम ही थी। कोट और स्कार्फ उतारते वो फ्रिज की तरफ आई और पानी की बोतल निकालकर गिलास ढूंढने लगी। उसने आज इलाया को सलाम नहीं किया था, ना ही अपनी अगली मुस्कुराहट के साथ इलाया को देखा था। इलाया के चेहरे पर उलझन उभरी थी। कहाँ थी तुम? ओह हाँ, मैं तुम्हें कॉल करना भूल गई। मुझे इस्लामाबाद जाना पड़ गया था किसी ज़रूरी काम से। कौन सा ज़रूरी काम? इल्हाम इस सवाल पर जरा रुकी, मुड़कर इलाया की जानिब देखा, फिर कुर्सी की पच पर लटके कोट की तरफ आई और उसकी जेब से पम्फलेट निकालकर मेज पर रखे। कुछ सेमिनार्स अटेंड करने थे और मिसिस अरसलान के यहाँ एक छोटी सी मीटिंग थी। इल्हाम का लहजा सर्द था। इलाया को लगा जैसे उसे नहीं पूछना चाहिए था। ओह हाँ, तुमने मुझे बताया था, मुझे याद नहीं रहा। इलाया ने हंसते हुए माहौल का तनाव जरा कम करना चाहा। तुम्हारी तबीयत कैसी है? मेडिसिन ली? इल्हाम फ्रिज से दूध और अंडे निकाल रही थी। सुबह के 11 बज रहे थे और इलाया ने अभी तक नाश्ता नहीं किया था। इल्हाम जानती थी। हाँ, नहीं नहीं ली मैंने, मुझे याद नहीं रहा। इलाया एकदम से मुंह बसूरती कुर्सी खींचकर बैठ गई। क्या तुम मुझसे लड़ना चाहती हो इल्हाम, या नाराजगी या कुछ भी? इलाया ना समझी में बस बोले गई। क्यों? मैं ऐसा क्यों चाहूँगी? मुझे पता है कि तुम आरिश को पसंद करती हो। तो मुझे ये भी पता है कि मैं सोते में आरिश का नाम ले रही थी। इलाया शर्मिंदा शर्मिंदा सी बोली थी। नहीं, तुम अपनी अम्मी को बुला रही थी। इल्हाम ने बात बदली। आई एम सॉरी इल्हाम, मेरे और आरिश के दरमियान ऐसा कुछ नहीं है जो तुम समझ रही हो, और पता है वो तुम्हारे काबिल भी नहीं है। इलाया ने झट से कहा। इल्हाम ऑमलेट फ्राई पैन में डालने लगी, साथ साथ मधम से मुस्कुरा दी। तुम कभी आरिश से पूछना। क्या? तुम कभी आरिश से पूछना कि उसका महवर क्या है। क्या वो तुम्हें पसंद करता है? इलाया ने सोच सोच कर अल्फाज अदा किए, गोया खुद से ही पूछ रही हो। इल्हाम ने आमलेट की प्लेट इलाया के सामने रखी। इलाया ने साफ देखा, इल्हाम के चेहरे पर मुस्कुराहट थी, मुबहिम सी मुस्कुराहट, और इलाया को चखने से पहले ही वो आमलेट सख्त बदमज़ा लगा था। पहली दफ़ा से इल्हाम की कोई बात बुरी लगी थी, बहुत बुरी, जैसे दुश्मनों की लगा करती है। तुम्हारी अम्मी से मुलाकात कैसी रही? इल्हाम ने टोस्ट और जूस का जग मेज़ पर रखा और पूछती कुर्सी खींचकर बैठ गई। इलाया खामोश रही, बस सर को जरा इस बात में जंबिश थी। चेहरा झुका ही रहा और बिला वजह आमलेट में कांटे से सुराख करने लगी। इलाया? इल्हाम और उसका मोहब्बत भरा लहजा। इलाया का चेहरा मजीद झुक गया। सुर। इलाया के जिस्म ने एक हिचकोला खाया था। इधर देखो मेरी तरफ। इल्हाम ने प्लेट में ज़रा चम्मच बजाया। इलाया बाकायदा सूसू करती रो रही थी। चेहरा उठाया। इल्हाम की नज़र में आज भी उतनी ही मोहब्बत थी। इलाया का लाल चेहरा देखकर वो मुस्कुरा दी। तुम्हें मुझसे बदगुमान होने की ज़रूरत नहीं है इलाया। तुम और आरिश दोनों मुझे एक बराबर अजीज़ हो। इब्राहिम, साद, सरमत, तुम सब। पर आरिश ने कहा तुम मुजरिम हो। वो शुरू से तुम पर शक करता रहा है। तुम्हें फिर भी वो सही क्यों लगता है? इलाया रोते हुए बोली थी, अंदाज बचकाना था। शक उसके मिजाज में है इलाया, और मुझे उससे फ़र्क नहीं पड़ता जब मैं बेकसूर हूँ। इल्हाम अपनी जगह से उठी और मेज़ की दूसरी तरफ से होकर इलाया की तरफ आई। करीब पड़े टिश्यू बॉक्स से टिश्यू निकाले और इलाया को थमाए। तुम तो आजकल फिलॉसफी पढ़ रही थी ना? इल्हाम ने फिजा हल्की करनी चाहिए। इलाया चेहरा टिश्यू पेपर से रगड़ती बोली थी। फिलॉसफी का सबसे पहला सवाल हकीकत है, राइट? इल्हाम कुर्सी पर से अपना स्कार्फ और मफलर उठाने लगी। हाँ। इलाया टिश्यू बॉक्स से मजीद टिश्यू निकालती बोली थी। तो फिर तुम किस नतीजे पर पहुंची? हकीकत क्या है?
کہ سب کچھ حقیقت ہے اور حقیقت کچھ بھی نہیں. میرے خیال میں حقیقت ہماری سوچ کی پروجیکشن ہے. الہام کچھ دیر وہیں کھڑی رہی الہیہ کی پشت پر. اور میرے خیال میں حقیقت وہی ہے جو دکھتی ہے، الہیہ بولی تھی. الہام مسکرا دی. اور تمہیں پتا ہے کہ ابھی کچھ ہی دنوں پہلے میں نے ڈیسکریٹس کی تھیوری. اور پھر الہیہ رونا بھلا کر اپنے جوش میں اپنی نئی نئی معلومات شیئر کرنے لگی. الہام وہاں لاؤنج میں چیزیں سمیٹتی جاتی اور ساتھ ساتھ الہیہ کی باتیں سن رہی تھی. بس اتنی سی باتیں اور الہیہ بہل جاتی تھی. الہیہ کو بہلانا الہام کے لیے چٹکیوں کا کام تھا. حقیقت یہ تھی کہ وہاں اس لاؤنج اور اس سے منسلک اوپن کچن میں وہ دو بچپن کی بیسٹ فرینڈ سے گرما گرم بحث میں مصروف تھیں. پھر ہر بات وہاں کیوں تھی؟ سب حقیقت ہے اور حقیقت کچھ بھی نہیں ہے. اسے وہاں کھڑے آدھا گھنٹہ تو ہو ہی چکا تھا. ناشتے کے بعد الہام ایک اور سیمینار اٹینڈ کرنے جا چکی تھی. الہیہ تو پہلے خالی خلی گھر میں بیٹھی رہی، پھر اچانک کیا سوجی کہ سیدھی یہاں آ گئی. وہ عارش کا ایبٹ آباد والا اپارٹمنٹ تھا جو کہ اسٹیشن سے تھوڑے ہی فاصلے پر تھا. ابھی الہیہ اسی کے سامنے کھڑی مسلسل پاؤں سے زمین کھرچ رہی تھی، ہاتھ پشت پر باندھے اور کسی سوچ میں ڈوبی نظریں زمین پہ گڑی تھیں. خاکی سی کاٹن کی پینٹ پر سفید اونی ہائنک پہن رکھی تھی، بالوں کو اکٹھا کر کے جوڑے نما سٹائل میں باندھ رکھا تھا اور گلے میں مفرل کی طرح خاکی اسکارف ڈالا ہوا تھا. وہ فیصلہ نہیں کر پا رہی تھی کہ عارش سے بات کرے یا نہیں. شاید وہ اگلا آدھا گھنٹہ بھی یہیں گزار دیتی اگر اچانک سے دروازہ نہ کھلا ہوتا. الہیہ نے سر اٹھایا. وہ ہاتھ سینے پر باندھے چوکٹ پر ہی کھڑا تھا. کیا آپ پچھلے آدھے گھنٹے سے کھڑی یہاں کسی سسپیکٹ کا سراغ لگا رہی ہیں مس الہیہ؟ واٹ؟ تمہیں کس نے کہا کہ میں آدھے گھنٹے سے؟ الہیہ کی بات ابھی بیچ میں ہی تھی کہ عارش نے ہاتھ سے دروازے پر لگے سی سی ٹی وی کی طرف اشارہ کیا. پرفیکٹ. تو وہ پچھلے آدھے گھنٹے سے اس کی غیر انسانی حرکتیں دیکھ رہا تھا. الہیہ کی آنکھیں پھیلی تھیں. وہ ہاں ہمیں بات کرنی ہے. جی بولیے. الہیہ خاموش رہی. چند لمحے گزرے تھے. عارش نے چوکٹ چھوڑ دی اور اندر چلا گیا. مزید کچھ لمحے سر کے دروازہ بدستور چوپٹ کھلا تھا. یو کین کم ان. دروازے پر لگے انٹر کام پر آواز گونجی تھی. الہیہ جاگی پھر فوراً دروازے کے سامنے موجود دو سیڑھیاں عبور کرتے دروازہ پار کر گئی. اپارٹمنٹ میں داخل ہوتے ہی وہ خوشبو اس کے نتنوں سے ٹکرائی تھی. اس گھر کی خوشبو عارش جیسی تھی. پہلا خیال جو اس کے دماغ میں کوندا. الہیہ نے جوتے وہیں دروازے کے پاس اتارے اور لاؤنج میں آ گئی. وہ منظر سے غائب تھا. سامنے کچن میں چولہے پر شاید کچھ دھرا تھا. الہیہ وہاں آتش دان کے قریب کرسی کھینچ کر بیٹھ گئی. چمچماتا صاف ستھرا گھر. الہیہ کو ایک دم گھٹن ہوئی تھی. کلین فریک. وہ بڑبڑائی تھی. اگلے کچھ منٹ میں وہ پورے گھر میں نگاہ دوڑاتی رہی. نہ جانے عارش کہاں غائب ہو گیا تھا. جی کہیے کیا کہنا تھا. اچانک وہ لاؤنج سے منسلک باتھ روم سے نکلا تھا. سفید گول گلے کی ٹی شرٹ اور گرے ایڈیڈاس کے ٹراؤزر میں. ایک عدد تولیہ گردن میں ڈال رکھا تھا. تازے دھلے بالوں سے ٹپکتے قطرے اس میں جذب ہو رہے تھے. باتھ روم سے نکلتے ہی دیوار پر لگے شیشے کے سٹینڈ سے ہیئر ڈرائر اٹھایا اور اس کا پلگ ساکٹ میں لگاتا اسے آن کرنے لگا. مجھے پتا ہے تم ہم سب سے اس لیے نہیں شیئر کر رہے کیونکہ تمہیں لگتا ہے ہم تم پر یقین نہیں کریں گے. وہ یوں کہہ رہی تھی جیسے وہ کسی پولیس آفیسر سے نہیں کسی مجرم سے نیگوشیشن کرنے آئی تھی. ڈرائر کے بلو پر اڑتے بالوں دھلے وہ مدھم سا مسکرایا تھا. آبویسلی. پھر ٹھہرے لہجے میں بولا. اوہ آئی سی. الہیہ کو اتنے اسٹریٹ جواب کی توقع نہ تھی. مجھے بتا سکتے ہو. دراصل میں یہی جاننے آئی ہوں. اور ہاں یہ آپ کا سیگا بھی ڈراپ کر دو. میں تم سے بھی ہو کے ہوں. کیا یہاں لوگ یوں ہی لوگوں سے زبردستی دوستی کر لیتے ہیں؟ الہیہ نے گہرا سانس خارج کیا تو وہ الہیہ کا مصنوعی پن دیکھ سکتا تھا. اچانک سے ایک گھنٹی نما آواز آنے لگی. عارش نے ڈرائر کا پلگ نکال کر اسے لپیٹ کر واپس سٹینڈ پر رکھا اور واپس باتھ روم میں چلا گیا. شاید واشنگ مشین کی گھنٹی تھی. باتھ روم کا دروازہ کھلا تھا. وہ سامنے اسے مشین سے کپڑے نکال کر ڈرائر میں ڈالتا صاف دیکھ سکتی تھی. پھر باتھ روم کی لائٹس آف کرتا باہر آ گیا. او ہاں الہام آ گئی. الہیہ کی بات ابھی بیچ میں ہی تھی کہ جانتا ہوں. الہیہ کو ایک دم وہاں بیٹھنا اپنا آپ بہت بے وقوف سا لگا. تو تمہارے پاس بتانے کو کچھ نہیں ہے. وہ پھر بولی تھی. عارش جو ابھی کمرے میں گیا تھا کچھ فائلز لے کر باہر آیا اور الہیہ کے سامنے پڑی ایک چھوٹی سی میز پر رکھ دی اور خود کچن کی طرف بڑھ گیا. عارش کی خاموش حرکات سے الہیہ کو سخت چڑ تھی. الہیہ نے جلدی سے اوپری فائل اٹھائی اور اسے پڑھنے لگی. وہ الہام کا بیک گراؤنڈ ڈیٹا تھا. الہیہ کا چہرہ ذرا بگڑا. ایک نظر اٹھا کر سامنے کچن میں کٹنگ بورڈ پر کچھ کاٹتے عارش کو دیکھا. وہ سکوت میں تھا. الہیہ نے دوسری فائل اٹھائی. وہ ایک اور لڑکی کا بیک گراؤنڈ چیک تھا. بیلا اکبر.
इलाया ने नाम ज़ेरे लब दोहराया था। दोनों फाइल्स में खास जगह हाईलाइट की थीं। कुछ खास नोट्स लिखे गए थे और फिर वो तस्वीर। इलाया बेला की तस्वीर पर रुकी थी। ये लड़की, वेट। इलाया ने उसकी कुछ पुरानी तस्वीरें देखी, उसके स्कूल के रिकॉर्ड की तस्वीरें। मैं इस लड़की को जानती हूँ, ये हमारे साथ स्कूल में पढ़ती थी, इलाया पुरजोशी बोली। पर इसका अचानक से जिक्र क्यों निकल आया? इल्हाम ने तो मुझे कभी नहीं बताया कि वो दोनों ऑर्फनेज में साथ रही हैं। वाओ, व्हाट अ सरप्राइज। वो सामने किचन की स्लैब से टेक लगाए हाथ बांधे उसके तासुरात देख रहा था। वेट वेट वेट, इलाया का तासुर बदला। तुम्हें लगता है कि इल्हाम आज भी बला से कांटेक्ट में है? आरिश ने इस बात का तासुर दिया। इलाया हंसी। इम्पॉसिबल, ऐसा होता तो मुझे पता होता। आरिश ऐसा गोया कह रहा हो आगे तो सब पता है जैसे। इलाया ने आंखें चढ़ाते हुए अगली फाइल उठाई। वो अभी तक इन बैकग्राउंड चेक्स और इल्हाम और बेला के दरमियान ताल्लुकात तलाशने का मकसद नहीं समझी थी। वो लैंड फ्रॉम हेवन ऑर्फनेज के कुछ रिकॉर्ड और तस्वीर थीं। वहाँ एक हाईलाइटेड तस्वीर पर वो ठटकी। तस्वीर के एक कोने में दरख्त के पास जमीन पर RIP खुदा था, जैसे लाल मार्कर से हाईलाइट किया गया था। इलाया एकदम संजीदा हुई थी। वहाँ तस्वीर में कुछ और भी था। इल्हाम और बेला की हंसती मुस्कुराती तस्वीर, जैसे वो दोनों बेस्ट फ्रेंड्स हों। अगले कुछ लम्हे वो खामोश रही। इलाया ने अगले कुछ लम्हे लिए थे। बहुत फुर्सत से सोचा गया। तुम सिर्फ बातों को अपने मुताबिक सीधा करके कहानी बन रहे हो और कुछ नहीं। इलाया ने इस्तेहज़ा से हंसते हुए फाइल्स वापस मेज पर रख दी। आरिश ने कंधे अचकाए। इलाया उससे एक साफ स्ट्रेट जवाब तवक्को कर रही थी। इलाया की हंसी सिमटी और लम्हों में उसके तासुरात बदले। वो अपनी जगह से खड़ी हुई। आखिर तुम्हारे साथ मसला क्या है? क्या तुम एक अच्छी टीम होने का सबूत नहीं दे सकते? तुम्हें कुछ बताना नहीं है, पर तुम चाहते हो कोई तुमसे सवाल भी ना करे। तुम्हारी अना कौन से आसमान पर है आरिश? वो तकरीबन चिल्ला रही थी। आरिश के मसरूफ से हाथ थमे थे। वो इलाया की जानिब मुड़ा। माथे के बल साफ बता रहे थे कि उसे इलाया का रवैया पसंद नहीं आया था। उसने गुस्से में चमचों वाली दराज खोली। इलाया के एहसास एकदम अलर्ट हुए। वो अगले ही पल आरिश दराज से कुछ निकालता सीधा हुआ था कि सामने का मंजर देखकर ठटका। कुछ पल पर आरिश ना समझी में उसे देखे गया। एक नज़र इलाया को देखा और फिर दूसरी नज़र इलाया के हाथ में पकड़े चाकू पर, जो उसने करीब पड़ी फ्रूट बास्केट से उठाया था सेल्फ डिफेंस के लिए। फिर वो बैटर जो इसने निकाला था उससे सामने पड़ी क्रीम को बीट करने लगा। अभी शायद तुम थोड़ी देर पहले यही कहना चाह रही थी कि तुम मुझ पर यकीन करोगी, राइट? आखिर उसने भी मुंह खोला। इलाया पर एकदम मनो पानी आ गिरा था। एक नज़र आरिश के बीट करते हाथों पर गई। साफ वाज़ेह था कि अगर वहाँ क्रीम ना होती तो आरिश इलाया का सर ही बीट कर देता। नहीं, मेरा वो मतलब नहीं था। इलाया को अपनी गलती का एहसास हुआ, और कुछ ज़्यादा ही सख्त वाला एहसास। यकीन, एतमाद, ये सब आप जैसे छोटे इंसानों से मुतवक्के नहीं होता इलाया बीबी। टमाटर जोर का पड़ा था। इलाया के गाल दहक गए थे। आरिश, वेट, आई सेड मेरा वो मतलब नहीं। इससे पहले कि वो कुछ बोलती, इल्हाम, बेला और मेरा माजी मेरे लिए इतने ही ज़रूरी हैं जितना आपके लिए आपका सांस लेना, मिस इलाया। सो आपके लिए शायद ये सब एक नावल हो, मगर मुझे अपने जवाब उन्हीं माजी में तलाशने हैं। इस कदर मुख्तलिफ है हमारे रास्ते और हमारी तलाश। सो गेट लॉस्ट। ना मुझे आप पर एतमाद करने की ज़रूरत है, ना आपको मुझ पर। सो देखिएगा यहाँ कहीं मेरे लॉन्च में आपका थोड़ा बहुत एतमाद पड़ा ना रह जाए। उसे भी साथ ले जाइएगा। बहुत शुक्रिया। कहकर उसने बीटर और क्रीम वाले बाउल दोनों सिंक में फेंके थे। यकीनन वो क्रीम कड़वी हो चुकी होगी। एतमाद को तो पता नहीं, पर हाँ, थोड़ी बहुत इज्जत नफ्स बची थी। वो समेटी वो दरवाजे की तरफ भाग गई। दिल किसी भी वक्त सीना तोड़कर बाहर आने को तैयार था। घूमते दिमाग के साथ वो वापसी हो ली। जो जानना था वो तो दूर की बात थी। एक नया अंबार लग गया था जिसे उसे जानने की जरूरत थी, और वो भी अभी दूर। उसने काम का आरिश और अपने दरमियान एक और दीवार नाप ली थी। शिट, फिलहाल ये आखिरी चीज उसके सीने पर भारी हो रही थी। आरिश अभी तक स्लैब पर हाथ रख के सर झुकाए खड़ा था। डैम! चेहरा उठाया। वो लाल था, दांत भिंचे हुए थे। Why she keep messing with me? सब एक तरफ, एक एहसास जिससे आरिश को नफरत थी। वो गहरे सांस लेने लगा। पछतावा। उसे इस एहसास से नफरत थी, और फिलहाल उसका दिमाग एक ही ठोंक बजा रहा था। तुम्हें आखिरी दो फिक्रे नहीं बोलने चाहिए थे। डैम! माथा मसलता वो चूल्हा बंद करता किचन से निकल गया। एक अच्छा वीकेंड बर्बाद हो चुका था। घर में दाखिल होते ही बेचारा दरवाजा धाड़ से बंद किया गया। इल्हाम तो घर पर थी नहीं। छोटे लोग, बड़बड़ाती वो अंदर आई। सुबह जो इसके बाल इल्हाम ने पोनी टेल में जकड़े थे वो पोनी खींच कर उतारी और लाउंज के फर्श पर धप से चित लेट गई।
फर्श ठंडा था, लेकिन इस वक्त उसका दिमाग तप रहा था। तेज तेज सांस लेती वो छत को घूर रही थी, जब अचानक उसे एहसास हुआ उसकी दाएं आंख से कुछ नरम गरम सा लुढ़कता उसके कान में जा घुसा था। एक ब्रेकडाउन। उसने आंखें मींच ली। मैं ऐसी तो नहीं थी। ये क्यों मैं हर छोटी छोटी बात पर रोने लगती हूँ? अब किसी और भी उलझन हो रही थी। दोनों मुट्ठियों में अपने बाल भींचे रखे थे। उसे लगता है कि वो दुनिया का इकलौता इंसान है जिसे सब पता है। ठीक है, फिर मैं भी उसे गलत साबित करके दिखाऊंगी, वरना वरना और इससे पहले उसके दिमाग पर धुंध छाने लगी और कनपट्टियां फैलने लगीं। उसने उलझन में आंखों के किनारे रगड़े। आरिश अपने कमरे से बाहर आया और अब के उसके हाथ में कुछ फाइल्स और वो तीनों बॉक्सेस थे। उसने उन्हें भी वहां छोटी मेज पर पड़ी फाइलों के सामने ला पटका। वो फैसला जो वो काफी देर से नहीं कर पा रहा था, उसे लगा वो हतमी फैसले पर पहुंच गया था। उसने एक बड़ा सा थैला लिया और वो सब कुछ उसमें डालने लगा। वो कभी भी अपनी मर्जी या शौक से एबटाबाद नहीं आया था। यहाँ आने का मकसद सिर्फ अपने उस भयानक ख्वाब की हकीकत जानना था जो वो अरसा हुआ सुलझा नहीं पा रहा था। वो खून आलूदा हाथ, किचन के फर्श पर पड़ी लाशें और एम्बुलेंस की आवाज़। उसे सिर्फ एक गुत्थी सुलझानी थी, पर चीज़ें उसी दिन से गड़बड़ हो गई थीं जब उसे एयरपोर्ट पर वो पहला डब्बा मिला था। उसने कभी सोचा भी नहीं था कि चीज़ें इस तरह बिल्कुल उलट पुलट सी हो जाएंगी। शॉपर को बांधा गया, फिर उस सादे से हुलिये पर सुरमई हुडी पहनी और सर पर स्याह पी कैप रखता शॉपर उठाकर घर से निकल गया। अब चाहे वो 5 फुट की घुंघराले बालों वाली औरत लाख जहर उसको लगे, लेकिन फिलहाल अपने जाती एहसासात को एक तरफ रख के वो यही कर सकता था। उसका रुख डाक खाने की तरफ था। इलाया एकदम झट से फर्श से उठी, जैसे कुछ याद आया हो। फिर खड़ी हुई और इजलत में इल्हाम के कमरे की तरफ गई। इल्हाम की डायरी। हाँ, इल्हाम की डायरी में ज़रूर कुछ होगा। एतमाद, इज़्ज़त नफ्स। और अब कुछ देर के लिए वो अपना ज़मीर भी एक तरफ रखकर इल्हाम की डायरी तलाशने लगी। इधर उधर हाथ मारते अगले 15 मिनट उसे वो डायरी ढूंढने में लग गए। दराजें आगे पीछे करते अचानक उसके हाथ वो डायरी टकराई। उसने चंद फाइल्स के नीचे से उसे खींचना चाहा। वहां डायरी के कवर पर नीचे की तरफ खुदा ल्यूना साफ दिखाई देता था। इलाया। अभी डायरी मुकम्मल इलाया के हाथ में भी नहीं आई थी जब उसकी पश्त पर वो आवाज़ उभरी। उस अपार्टमेंट में इलाया के अलावा सिर्फ एक और ही शख्स की आवाज़ गूंज सकती थी। इल्हाम, तुम? इलाया की कमर फौरन सीधी हुई थी। अपनी तलाशी में उसने ध्यान ही नहीं दिया कब घर का दरवाज़ा खुला और कोई अंदर दाखिल हुआ। फिर इलाया आहिस्ते से मुकम्मल इल्हाम की जानिब मुड़ी थी। ऑर्फनेज। बेला। तारीकी में डूबे डोम में स्टडी टेबल पर चलते इकलौते लैंप तले रखी वो डायरी पढ़ती बेला कब इतने मगन हुई कि उसे अंदाज़ा ही नहीं हुआ कब डॉन का दरवाज़ा खुला और कोई अंदर आया। और ढलती शाम के इस वक्त जब तमाम लड़कियां प्लेग्राउंड में खेल रही होती हैं, तो वहाँ एक ही लड़की हो सकती थी। इल्हाम, तुम? बेला ने झट से डायरी बंद की थी और कुर्सी धकेलती अपनी जगह से खड़ी हुई। इल्हाम पहले तो कुछ देर उसे देखती रही, फिर 2 कदम आगे को आई और टेबल से डायरी उठाई। तुम मेरी डायरी पढ़ रही थी? इल्हाम की हैरत सवा नेज़े पर थी। हाँ, नहीं नहीं तो मैं बस इसका कवर देख रही थी, मुझे अच्छा लगा। तुमने क्या क्या पढ़ा है? इल्हाम ने उसका जवाब यकसर नजरअंदाज किया। बेला जो डरी सी इल्हाम को देख रही थी, एकदम से उसकी हंसी छूट गई। इल्हाम ने हाथ भींचे थे। तुम्हें मुझसे डर लगता है? बेला किसी तजस्सुस से बोलती जरा 2 कदम आगे आई। अचानक खिड़की से एक सर्द झोंका अंदर आया और इल्हाम के पूरे जिस्म में सरायत कर गया। अंधेरे में डूबा डॉम इस वक्त सिर्फ इस टेबल लैंप की पीली मध्यम रोशनी के सहारे काबिले बसारत था। नहीं, वो तुमने लिखा है ना इसमें कि बेला छोटे छोटे जानवरों को बहुत बेदर्दी से मार देती है, और ये कि तुमने मेरे रवैयों और हरकतों के बारे में रिसर्च भी की है, और तुम्हारे मुताबिक मैं साइकोपैथ हूँ। बेला कहती आम से अंदाज में इल्हाम के चेहरे पर आई लटे उसके कान के पीछे डसने लगी। और तुम्हें लगता है कि जो ऑर्फनेज का पालतू कीमती कुत्ता पिछले दिनों मरा है वो भी मैंने मारा है? इल्हाम के माथे पर चंद बूंदें नमूदार हुई थी। ये अच्छी बात नहीं है बेला, तुम्हें यूं किसी की प्राइवेट चीज नहीं पढ़नी चाहिए। अब तुम बच्ची नहीं हो। इल्हाम गुस्से से बोलती बेला के सामने से और डायरी को दराज में रखने लगी। उसके हाथों में कपकपाहट वाज़ेह थी। वाकई में वो अब बच्चियां नहीं थीं, वो 14-15 साल बालिग लड़कियां थीं। बेला वहीं खड़ी हंसी गई। ओह इल्हाम, शायद तुम्हें पता नहीं है, जिसका कोई नहीं होता हम उन्हें मार सकते हैं, इसमें कोई कबाहत नहीं। और जहाँ तक बात है उस कुत्ते की, तो मैंने उसे नहीं मारा, वो आवारा कुत्तों से लड़ाई में जख्मी होकर मरा था। बेला ने बात हवा में उड़ाई और अपनी बर्थ पर चढ़ने लगी। सीढ़ी पर ही रुकी और चेहरा मोड़कर इल्हाम की तरफ देखा, जो कि कदरे कंपोज सी टेबल पर बिखरी चीज़ें समेट रही थी।
تمہیں لگتا ہے کہ تم اس سے کبھی دوبارہ ملو گی؟ الہام نے ایک دم سر اٹھایا، مطلب بیلا شروع سے آخر اس کی پوری ڈائری پڑھ چکی تھی۔ وہی آرش، تمہیں لگتا ہے کہ تم کبھی دوبارہ اس سے ملو گی؟ بیلا کہتی ہنسنے لگی۔ الہام نے کوئی جواب نہیں دیا۔ بیلا کی ہنسی سمٹی، وہیں سیڑھی پر لٹکے منہ بسورا۔ اچھا سوری نا، تم تو برا ہی مان گئی۔ الہیہ سے تو تم سب شیئر کرتی تھی، میں نے ڈائری پڑھ لی تو تم ناراض ہو گئی۔ مجھے پتا ہے تم مجھے اپنا دوست ہی نہیں مانتی، کہتی بیلا سیڑھیاں چڑھ گئی اور اپنی برتھ میں گھس گئی۔ الہام چہرہ جھکائے ساکت سی کھڑی تھی۔ اچانک بیلا نے بستر سے سر نکالا۔ اور وہ آرش، اسے تم یاد بھی نہیں ہوگی، الہیہ بھی تمہیں بھول چکی ہوگی۔ وہاں میز کی سطح پر کچھ گرا تھا، نرم گرم شفاف سا۔ الہام نے فوراً اسے ہاتھ سے صاف کیا اور چہرہ مزید جھکا لیا۔ موجودہ کہانی۔ الہیہ آہستگی سے مکمل الہام کی طرف مڑی۔ الہام جو کہ ایک ہاتھ میں بڑا سا بکے لیے کھڑی تھی، سوالیہ سے الہیہ کو دیکھے گئی۔ کیا ہوا الہیہ، کیا تم میڈیسن ڈھونڈ رہی ہو؟ الہام بکے ایک طرف رکھتی اپنی سائڈ ٹیبل کی طرف آئے اور میڈیسن باکس نکالنے لگی۔ الہیہ کا اٹکا سانس واپس آیا۔ ہاں وہ مجھے پیناڈول نہیں مل رہی تھی، میرے سر میں بہت درد۔ اور ویٹ، تم اتنی جلدی واپس کیسے آ گئی؟ میٹنگ کینسل ہو گئی تھی تو مجھے واپس آنا پڑا، اور یہ بکے بھی ضائع ہو گیا اب تو۔ الہام نے پیناڈول کا پتہ الہیہ کو تھمایا اور بکے اٹھا کر کمرے سے نکل گئی۔ الہیہ کھڑی کھڑی لڑکھڑائی تھی۔ ڈائری اس کے ہاتھ میں ہی تھی، لیکن اس نے ہاتھ پیچھے چھپا رکھا تھا۔ الہام کو کبھی مر کے بھی مجھ پر شک نہیں ہو سکتا تھا۔ وہ دن میں دوسرا تماچا تھا۔ الہیہ کو لگا اگر ابھی یہاں چلو بھر پانی بھی ہوتا تو وہ اس میں ڈوب کر مر جاتی۔ 1 مئی 2022۔ ایبٹ آباد میں برف باری کا راج ختم ہو چکا تھا۔ اب کہ دھوپ بھی نکلتی تھی لیکن خنک ہوا کے ساتھ، وہ ایک اچھا دن تھا، لیکن سب کے لیے اچھا نہیں۔ آرش قدرے جلدی جاگ چکا تھا اور سست روی سے کافی پھینٹنے میں مصروف تھا جب اس کے اپارٹمنٹ کا دروازہ دھڑدھڑایا گیا۔ آرش چونکا۔ بھوے سکڑی۔ وہ اتنی صبح کسی کی آمد ایکسپیکٹ تو نہیں کر رہا تھا اور اسے جلدی سے پولیس اسٹیشن کے لیے نکلنا تھا۔ آرش نے مگ وہیں رکھا تھا اور دروازے تک آیا، متوازن سے انداز میں دروازہ کھولا۔ سامنے سرمد اور سعد موجود تھے۔ آرش نے سوالیہ انداز میں چہرہ ذرا جھٹکا تھا۔ وہاں سرمد اور سعد کی اوٹ میں ایک شخص 2 شکاری کتے لیے کھڑا تھا۔ آپ کو کچھ دیر کے لیے باہر آنا ہوگا، سرمد بولا۔ سعد کا چہرہ تنا ہوا تھا۔ آرش دروازہ بند کرتا باہر آیا، ایک سرد جھونکا اسے ٹکرایا تھا۔ وہ شکاری کتے آرش کے اپارٹمنٹ کی پچھلی طرف کو دوڑے تھے اور وہاں زمین پر دائرے میں گھومتے منہ مارنے لگے۔ یہ سب کیا ہے؟ آرش نہ سمجھی کے انداز میں بولا۔ کھودنا شروع کرو، سعد نے بندوں کو اشارہ کیا۔ آرش ٹھٹکا تھا۔ پہلے کدال زمین سے ٹکرایا اور ساتھ ہی آرش کے دماغ سے کچھ ٹکرایا تھا۔ تیسرا کاٹ اور پھر کدال کی دوسری ضرب۔ بیک یارڈ۔ روکو! آرش بساختہ چلایا تھا۔ کدال رکی۔ کھودو! سعد نے ذرا سخت لہجے میں اشارہ کیا۔ میں کہہ رہا ہوں کہ رکو! آرش آگے آیا۔ اس سے پہلے کہ اس کے ہاتھ کدال کو آ لیتے سرمد بیچ میں آیا۔ سر، معاملہ سیریس ہے، پلیز، آپ بھی جانتے ہیں۔ یہ سب جانتے ہیں۔ سعد کا طنزیہ جملہ بلند ہوا تھا۔ آرش نے دونوں کو گھورا۔ سب آج تک میرے پلان کے مطابق ہوا ہے۔ کدال کی رفتار سست ہوئی۔ اوہ، یہاں کچھ ہے! کدال والا شخص چلایا۔ سرمد اور سعد اس کی طرف بھاگے، پر اب کی بار نہ جانے کیا ہوا، کب ہوا۔ سعد اور سرمد بھاگتے قدم جیسے فریز ہی ہوئے تھے۔ وہ اس گڑھے کے سر پر کھڑے تھے، پر سب غلط ہو رہا تھا، نہ جانے کب سے، لیکن سب غلط ہوتا جا رہا تھا۔ آرش نے کچھ کہنے کو منہ کھولا ہی تھا، پر الفاظ بھی ایک دم دکا دے گئے۔ اس کے جسم میں ایک سنسنی سی دوڑی تھی۔ بیک یارڈ! کوئی اس کے کانوں میں چلا رہا تھا اور پھر چلاتا ہی جا رہا تھا۔ سعد گھٹنوں کے بل وہیں ڈھیس آ گیا۔ دوزانوں! یوں کہ دونوں بھیچی مٹھیاں رانوں پر تھیں اور سر بالکل جھکا ہوا تھا۔ اچانک فورینسک ٹیم کی کار آ کر رکی۔ فورینسک کا عملہ جلدی جلدی اپنے آلات کے ساتھ اس گڑھے کی طرف بھاگا۔ گڑھے میں موجود وہ جسم نکال لیا گیا۔ سرمد نے نرمی سے اس کے لاش کے چہرے سے مٹی ہٹائی۔ فضا میں ایک دم خاموشی در آئی تھی۔ سناٹا۔ وہاں موجود کوئی بھی فرد اس سے آگے حرکت نہیں کرنا چاہتا تھا، نہ ہی سوچنا چاہتا تھا۔ الہیہ بھی ابھی وہاں پہنچی تھی۔ وہ ایک اچھا دن تھا، لیکن سب کے لیے نہیں۔ آپ کو ابھی اور اسی وقت اریسٹ کیا جاتا ہے مسٹر آرش۔ سعد نے ہتکڑیاں آگے کی تھیں۔ آرش نے بس ایک نظر اسے دیکھا اور ہاتھ آگے کر دیے۔ الہیہ وہیں پیچھے کھڑی تھی۔ آرش نے اس پر اعتماد کر کے اسے وہ سب بھیجا تھا، پر الہیہ، وہ پچھتاوے یا شرمندگی کے بجائے اسے اتنے شوق سے کیوں دیکھ رہی تھی؟ الہام ابھی وہاں پہنچی تھی جیسے دوڑتی آئی ہو۔
सांस फूला हुआ था। वो सरमद से बहस कर रही थी। वो सब आरिश के एबटाबाद वाले अपार्टमेंट के सामने मौजूद थे। अंदर फोरेंसिक टीम्स अपना काम कर रही थी। आरिश कुछ देख नहीं पा रहा था। एकदम से हर चेहरा अजनबी हो गया था। अचानक उसके दिमाग में सायरन से बजने लगे। ओह माय चाइल्ड, प्लीज डोंट एगोनाइज। आवाज हर आवाज से ऊंची थी। As an adult, so hard you are trying. But soon you will realize, in people there is no peace lies. Delusive is empathy and love is a lie. इलाया, इल्हाम, साद, सरमत, वहाँ सबके चेहरे थे। The only place you can hide is the gloom and the blight. The only friend you can rely is the monster live in your inside. मैंने किसी को नहीं मारा। कहानी फिर वहीं आकर खड़ी हुई थी जहां से शुरू हुई थी। मैंने किसी को नहीं मारा। इंटेरोगेशन रूम के वस्त में मौजूद मेज कुर्सी पर वो दोनों आमने सामने मौजूद थे। आरिश माथे पर बल लिए उसे ही घूर रहा था। हाथों में हथकड़ियां जूक की तू मौजूद थी। इलाया लैपटॉप खोले साथ साथ सवाल करती और टाइप करती जा रही थी। वहां ठोस एविडेंस थे लेकिन आरिश मुकम्मल इनकारी था। तुम ये किस बिना पर कह सकते हो कि कातिल तुम्हें फ्रेम कर रहा है? इलाया ने मुतवाज़न से लहजे में पूछा था। मैं यही साबित करने वाला था। और तुम तो। आरिश ने बात आध में ही छोड़ दी। वो अभी तक हैरान था कि इलाया को तो उसने सब भेजा था, फिर वो क्यों ऐसी नाआशनाई का इजहार कर रही थी। इलाया ने कुछ तवज्जुह से करीब पड़ी कुछ फाइल्स उठा के आरिश के सामने की। ये तुम्हारे मेंटल हॉस्पिटल की हिस्ट्री है। इलाया ने जैसे बम फोड़ा। आरिश की आंखें फैली। फाइल्स तकरीबन चपटते हुए खुली। ये क्या फ्रॉड है? आरिश की आवाज़ बुलंद हुई थी। इसके मुताबिक तुम दिमागी तौर पर सेहतयाब नहीं हो और मेंटल हॉस्पिटल में जेर इलाज भी रह चुके हो, और काफ़ी बड़ा सबूत है तुम्हें इस केस का स्ट्रॉन्ग सस्पेक्ट मानने के लिए। आरिश की गर्दन की रगें तनी थीं। मेरे साथ ही क्यों? आरिश मुंह ही मुंह में बड़बड़ाया था। इलाया सुन नहीं पाई लेकिन कुछ देर उसे देखती रही। वो मुकम्मल ऊपर से नीचे तक शेकन था। इंटेरोगेशन मुकम्मल हो चुकी थी। इलाया ने लैपटॉप की लिड गिराई। इस दौरान में वो आहिस्तगी से बोली थी। तुम्हारा कोई महवर है आरिश? कोई जो तुम्हारी सोचों को अपने गिर्द लपेट लेता हो? मौका नहीं था पर वो मुतजस्सिस थी। आरिश ने चेहरा उठाया। इल्हाम। और कह भी दिया। हुफ। इलाया के चेहरे पर लम्हे में कई साए लहराए थे। फिर चेहरा उठाती वो मुस्कुरा दी। इससे पहले कि वो मजीद कुछ बोलती कमरे का दरवाज़ा खुला था और सामने से सरमत दाखिल हुआ। आरिश ने उस जानिब देखा और फिर कुछ कदमों के फासले से इल्हाम दाखिल हुई थी। मखमूम सा चेहरा लिए वो आरिश को ही देख रही थी। इलाया ने आरिश को देखा। उसने आरिश की कनपट्टी पर तनी रगें साफ देखी थी। इलाया की भवें ज़रा सुकड़ी और फिर लम्हे की देर किए बगैर आरिश अपनी जगह से उठा था और किसी दीवाने की तरह सीधा इल्हाम के गले को अपनी हथकड़ी लगे हाथों से जकड़ लिया। इल्हाम का वजूद पूरी कुव्वत से दीवार से टकराया था। आरिश की आंखें सुर्ख थीं। इल्हाम की आंखें भीगने लगीं। इलाया और सरमत अभी तक हक्का बक्का खड़े थे। इलाया ना समझी से आरिश और इल्हाम को देखे गई और फिर सामने मेज़ पर पड़ी आरिश की मेंटल हिस्ट्री की फाइल्स। इस वक्त उसे सिर्फ शक नहीं, आरिश की दिमागी हालत के ठीक ना होने पर यकीन हो गया था। 2 दिन बाद इब्राहिम की लाश पोस्टमार्टम के बाद उसके आबाई इलाके में उसके अहल खाना को भिजवा दी गई थी। लाया अभी अभी अपार्टमेंट में वापस आई थी। ये केस भी उनकी टीम से ले लिया गया था। आरिश सस्पेंड हो चुका था। साद और सरमत भी अपने अपने घर जा चुके थे। शाम तक उन्हें इब्राहिम के जनाजे के लिए पहुंचना था। इलाया दरवाजे में चाबी लगा रही थी जबकि उसका पैर किसी चीज़ से टकराया। वो एक पार्सल था। इलाया ने मरे से अंदाज में झुककर उसे उठाया और बगल में दबाया, फिर वापस दरवाजे में चाबी घुमाती दरवाज़ा खोलकर अंदर चली गई। घर में दाखिल होते ही मालूम हुआ था कि इल्हाम शायद पिछले 2 दिन से घर वापस नहीं आई थी। इलाया ने अपना बैग और चाबियां मेज़ पर फेंकी और पार्सल लिए लाउंज में आ गई। मूड नहीं था लेकिन फिर भी पार्सल खोलने लगी। फिलहाल उसके दिमाग में एक ही चीज़ थी, न जाने नई टीम इस केस को कैसे संभालेगी। डब्बा खोलकर अंदर मौजूद एक बड़ा सा शॉपर निकाला। शॉपर की गिरा खोली। इलाया ठटकी, फिर जल्दी जल्दी हाथ चलाते शॉपर में मौजूद चीज़ें बाहर निकालीं। वहाँ फाइल्स थीं। वो फाइल्स पहचानती थी, लेकिन जो चीज़ें मुख्तलिफ थीं वो 3 बॉक्स थे। इलाया ने तीनों छोटे छोटे डब्बे निकालकर सामने रखे और फिर एक एक करके सबके अंदर मौजूद चीज़ें देखने लगी। वहाँ 3 कार्ड्स थे। वुड, बिल्डिंग, बैकयार्ड। कुछ देर तो इलाया साकित से उन्हें देखे गई, फिर एकदम जैसे उसे कुछ क्लिक हुआ। वो पार्सल आरिश की तरफ से था। ओह शिट! बैकयार्ड! वो कार्ड भेजने वाला आरिश से आरिश के बैकयार्ड की बात कर रहा था। इलाया उजलत में उल्टी पुल्टी मारती फाइल्स और बाकी चीज़ें देखने लगी।
आरिश ठीक था, उसे फ्रेम किया गया था, लेकिन अब तो देर हो चुकी थी। अब तो केस भी उसके हाथ नहीं था। और आरिश आरिश को भी जल्द मेंटल हॉस्पिटल भेज दिया जाएगा। इलाया ने गुस्से से जबड़े भींचे थे। खुद को जितना ज़हीन समझती है ना ये गुलहरी, एक दफ़ा मेरी हाथ में उसकी गर्दन आ जाए, ऐसे मलूंगी कि अगला सांस भी नहीं ले पाएगी। फिर किसी हतमी से अंदाज में उठी और चीज़ें समेटने लगी। क्या हुआ जो केस उनके हाथ से निकल गया था? इन्वेस्टिगेटर का टाइटल तो नहीं ना? फिलहाल उसे उस बेला तक पहुंचना था।